बजट इजलास असम्बली में हुआ तो वहाँ अपनी बात उठाई। उन्होंने जब बजट इजलास में बात उठाई, एमएलए ने बोला मेरा तनख्वाह काम है, जिसने वोट डाला उसकी कोई फिक्र नहीं, और खुद यहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब ने बोला हाँ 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 जब मैं चीफ मिनिस्टर नहीं तो मेरा वो कम था। 3 लाख किया। तो उन्होंने सिर्फ अपनी तनख्वाह को बढ़ाया है। आवाम को कैसे देना, क्या करना है, डेवलपमेंट कैसे करना है, रोज़गार कैसे देना है, उस पर इन्होंने ध्यान नहीं दिया है। ये जो स्टेटहुड यही एक बात है, एक ही बादशाह है। ये सिर्फ अपने उस अशाई के लिए, ये आवाम के लिए कुछ नहीं। स्टेटहुड मिलेगा, डन। अशरफ आज़ाद का वादा है, क्योंकि दोनों ऐवानों में ये वादा किया है हमारे देश के प्रधानमंत्री साहब ने और गृह मंत्री साहब ने। ये वादा है उनका, ये मेरा भी वादा है, स्टेटहुड मिलेगा। एक चीज़ यहाँ पे है, इसको बीजेपी के साथ अच्छे रिश्ते हैं, महीने में 1-2 बार तो मुलाकात तो करता ही है होम मिनिस्टर या पीएम के साथ। तो क्या वजह है कि ये जंतर मंतर पे गया? देखिए, मजबूत है, जब जहाँ तक मेरी आइडियोलॉजी है, मेरा सोच है, कोई भी पार्टी बनाती है सरकार, फिर वो पार्टी नहीं रहते हैं, वो सरकार पार्टी नहीं, वो अवामी सरकार रहता है, अवाम का वो दोस्त होता है। किसके साथ कौन होता है, लेकिन उनको सब कुछ अपने होते हैं। जो हमारी मरकज़ी सरकार है, मैंने आपको अगर याद होगा, मैंने 2 साल में 10 बार इनको यही आग्रह किया है, उमर साहब आप अच्छे चीफ मिनिस्टर हमारे जम्मू कश्मीर के लिए, लेकिन आप राब्ता करो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ, मुल्क के होम मिनिस्टर साहब के साथ, मुल्क के डिफेंस मिनिस्टर से साहब। मैंने इसको किसी पॉलिटिकल एजेंडा नहीं बोला, मैंने सीधा बोला खुद के लिए मत मांगो, मांगो कश्मीरी गरीब आवाम के लिए, उनको वो पूरा करो जो 60-70 साल में नहीं हुआ। अब उमर साहब वो करो, क्योंकि ये आपकी तीसरी पीढ़ी है। मरहूम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब, फिर आया है फारूक साहब, अब आया है उमर साहब। तो अब उमर साहब आपके बच्चे भी तैयार हो रहे हैं, तो मैं यही आपसे आग्रह करूं, घर के लिए मत सोचो, ये भी आपका एक घर जम्मू कश्मीर जिस पे आप इस वक्त चीफ मिनिस्टर है। आप सिर्फ आवाम को सोचो, आवाम को किस तरह हमने आबाद करना है, यहाँ से ये गंद खाना कैसे ख़त्म होगा, यहाँ खुशहाली कैसे। देखिए, आपके चैनल के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ, कश्मीर मैंने नज़दीक से देखा 3 हिस्सों में। पहला हिस्सा जब मैं जन्म लिया है, थोड़ा जब फ़िक्र में आया तो मैं जन्नत में था, बिल्कुल कश्मीर जन्नत था। और जब यहाँ एक इलेक्शन हुआ है, उमर साहब उस पर भी ध्यान दे दो, मैं आपसे इसलिए बोल रहा हूँ, आप जम्मू कश्मीर का चीफ मिनिस्टर है। जब यहाँ एक इलेक्शन हुआ है 87 में, 1987 में यहाँ एक इलेक्शन हुआ है। उस इलेक्शन में क्या हुआ है, एक चिंगारी भड़क गई और पूरे जम्मू कश्मीर को आग लगा दिया है 89 में और 90 में। और अभी थोड़ा बहुत हम नॉर्मल की तरफ जाता है, नॉर्मलसी की तरफ। उमर साहब, ये 3 हिस्से में हमारा कश्मीर किस तरह क्या हो, जन्नत जहन्नम बन गया, अब जहन्नम आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मलसी की तरफ बढ़ रहा है। उमर साहब, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, इन 3 बातों पे ध्यान दे दो। हमने क्या खोया है, हमने क्या पाया है, जो हमारे नौजवान नस्ल ज़ाया हुए हैं, क्यों हुए हैं। एक कुर्सी की लड़ाई क्या होती है, आखिर तो मरना है। आपका जो दादाजी है, कितना हसीन लीडर था, बल्कि वो पूरे हिंदुस्तान में नहीं, पूरे वर्ल्ड ने उसको माना ये अच्छा लीडर है, लेकिन वो भी नहीं रहा। कौन रह सकता है यहाँ? अब देखिए, बख्शी गुलाम अहमद साहब मरहूम, वो भी नहीं रहा। गुलाम अहमद सादिक साहब मरहूम, वो भी नहीं रहा। शमीम साहब, वो भी नहीं रहा। मीर कासिम साहब, वो भी नहीं रहा। उनको सबको जन्नत फिरदौस खुदा अता करे। लेकिन क्या करूं, उमर साहब यहाँ रहना नहीं, आपको भी जाना, मैंने भी जाना, फारूक साहब को भी जाना है। नई पीढ़ी को हमने मौका देना है,
نئی پیڑھیوں کو سکھانا ہے کیسے چلنا ہے، آتنک سے کچھ نہیں ملنے آپ والا۔ کو لگتا ہے یہ 5 سال ایسے ہی نکالیں گے اسٹیٹ ہوڈ جو مینیفیسٹو میں ہے ایک وعدہ بھی نہیں پورا ہوا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسے ہی اپنا ٹائم گزارتے ہیں؟ دیکھیے مینیفیسٹو جو این سی نے بنایا وہ اپنی ہی گلے کی ہڈی ان کو بنی ہے، کیونکہ جو انہوں نے وعدہ کیا تو جب سپریم کورٹ نے نہیں مانا، انہوں نے نکارا ہے کہ آرٹیکل 370 کے لیے 35A کے لیے، تو ان کو نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ جب آلریڈی سبسڈی مرکزی سرکار دے رہے تھے گیس سلنڈر کے اوپر، تو 12 سینٹر ہم ایک سال میں دیں گے، فی مہینہ ایک سلنڈر دیں گے، تو نہیں دے پایا نا۔ مگر ایک چیز ہے نا، یہاں پہ سرکار بننے سے پہلے اس کو پتہ تھا نا کہ یو ٹی میں کوئی طاقت نہیں ہوتا ہے چیف منسٹر کا، تو اس نے کیوں سرکار پکڑی؟ دیکھیے اس کو پتہ تھا اس چیز کا۔ پتہ نہیں ان کو کس نے مشورہ دیا، یہ اچھا ہے، یہ جو ہے انہوں نے اپنے والد صاحب کو بھی ایک دن بولا نہیں ہم نے زیادہ دھوکہ دیا ہے عوام کو۔ مجھے نہیں لگتا ہے عمر صاحب اتنا حسین ہے، اتنا ہنسا ہے، اتنا بہترین انسان ہے، تو اس نے کیسے یہ جھوٹ کی کہانی کس کی کہنے پہ انہوں نے لوگوں کے سامنے رکھا ہے، لوگ سفر کر تو رہے ہیں، اب لوگوں کے لیے بہت مشکلات ہو گئے ہیں۔ غریبی بہت آ گئی ہے دیش میں۔ بجلی فری، ارے بھیا کہاں سے دیں گے؟ آپ کے ڈپارٹمنٹ میں کھربوں میں اربوں میں ابھی بجلی فیس بقایا ہے، وہ پورا کر کے تو پھر عوام کو فری مل سکتا ہے۔ پتہ نہیں کون سا پولیٹیکل کون سا۔ آپ کو لگتا ہے گورنر راج ٹھیک تھا اس سے؟ دیکھیے عوام کا اپنا نمائندہ جب ہوتا ہے یہ ان کو اچھا لگتا ہے، لیکن وہ نمائندہ ہونا چاہیے جو کام کرے عوام کا، یہ نہیں جنہوں نے ووٹ ڈالا ان کے ساتھ کوئی بات نہیں کرے گا، ان کی یہی، دروازے بند رکھتے ہیں اور دروازہ بھی بند رکھتا ہے۔ اس لیے عوام کو یہی کہ نہیں جو گورنر راج تھا وہ اچھا تھا، ڈی سی صاحب سے ہم ملتے تھے، تحصیلدار سے ہم ملتے تھے، لیکن جس کو ہم نے ایم ایل اے بنایا وہ کبھی ملاقات ہی نہیں دیتے ہیں۔ ووٹ تو ہم نے ڈالا ہے، بڑے لوگوں نے نہیں ڈالا ہے، یہ عوام کی رائے ہے، میرے نہیں، یہ عوام بولتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جنہوں نے عمر سرکار نے الیکشن سے پہلے ہی جب انہوں نے لوگوں سے ووٹ لیا، جو بھی وعدہ کیا ہے وہ سارے بیکار ہوئے ہیں، اس میں سے کوئی وعدہ پورا نہیں ہوا ہے۔ عمر صاحب ڈن، اسٹیٹ ہوڈ ملے گا، کچھ اسٹیٹ ہوڈ کچھ چیز کے ساتھ ملے گا، یہ میرا وعدہ ہے، میں لڑوں گا ضرور کچھ چیز کے لیے، لیکن آپ لوگوں کے اوپر دھیان دے دو، یہاں شانتی بحال کر یہاں امن شانتی بحال کر کے روزگار کا کوئی منافع یہاں کے یوتھ کو دے دو، ڈیلیویجر کو پرمٹ کرو، تو وہ بھی آپ نے ہی لگایا ہے، کس پہ لگایا ہے؟ ان کو بیچاروں کو دھوکہ دیا ہے، یہ جو ہوتا ہے ڈیولپمنٹ فنڈ، اس پہ آپ نے اتنے لوگوں کو لگایا، پی ڈی پی اور این سی نے اور کانگریس نے، تو اب ان کا بھی ازالہ کرو نا، وہ ایسے ہی ایک ڈیلیویجر ریٹائر ہو جائے گا۔ اور یہ کرو جتنے بھی ایس پی اوز ہے ان کو پرمنٹ کرواؤ، کیونکہ ان کو 12 سال 15 سال ہو گئے، 20 سال ہو گئے تو نہیں چل پاتے، وہ کتنی ڈیوٹی وہ دیتے ہیں، ان کو پرمنٹ کرواؤ۔ آپ ایل جی صاحب سے ملو، آپ ہوم منسٹر صاحب سے ملو، تو بات بنے گا۔ اپنے گھر کو مت سوچو، ان کو سوچو، ان کا سوچو۔ ایک تو ڈیلیویجر اس میں ایس پی او بھی آتے ہیں، ان سب کو پرمٹ کرواؤ، تو پھر ہم نعرہ دیں گے، پہلے پرمٹ کرو پھر میں بھی نعرہ دوں گا۔ جب کرو گے نہیں، ایسے ہی ڈرامہ چلے گا، تو مجھے لگتا ہے سرکار گرنے کا کوئی خطرہ ہے؟ دیکھیں ہم نہیں چاہتے سرکار گرے، کیونکہ اگر سرکار گرے وہ بوجھ بھی پڑ جائے گا عوام کے اوپر۔ سرکار کو ہم چلائیں گے دھکا دے کر، لیکن وہ کام کرے تب مزہ ہے۔ اگر اس کو تنگی آ گئی ہے تو پھر یہ پھر لندن جائے۔ سرکار مرکز سے پیسے بہت آ رہے ہیں، پیسوں کی کمی نہیں ہے، فنڈز، روڈ، باقی چیز۔ ان کو خود وزیر اعظم صاحب نے بولا عمر صاحب آپ وہاں کام کرو اور کام کرنے کے بعد حساب دے دو۔ ایکچولی مسئلہ ان کا ہے یہ حساب دینا، یہ حساب کیوں دیں؟
ये घर भरते हैं। उमर साहब आप वहाँ काम करो, कौन सा काम के उसका हिसाब दे दो, इसमें कौन सी परेशानी है? हिसाब देने के लिए हाँ, तैयार नहीं। ये लोग हिसाब देने के लिए तैयार नहीं है, मसला यही है। बाकी स्टेटहुड का बहाना है, ये एक बहाना है। हाँ, अयाशी के लिए बहाना चाहिए, इनको यही एक बहाना मिल गया। उमर साहब सिर्फ हिसाब दे दो, यहाँ ये रोड बना है, इस पे इतना पैसा लगा है। अभी स्मॉल सिटी, अभी देखो गली गली में पानी है। स्मॉल क्या है, मतलब कितनी परेशान है लोगों। तो उमर साहब ये कुरान में है, आपको मैं समझाऊं। कुरान में खुदा खुद बोलता है, फरमाता है, ये इंसान जो मुझे आप गैरों के लिए मांगे उसका 3 हिस्सा मैं आपके घर में दूंगा। आप लोगों के लिए काम करो, आपका घर खुशहाल होगा। ये खुदा का वादा है, मेरा नहीं, ये अल्लाह का वादा है कुरान में। इसलिए हम परेशान हैं। आपने कभी लोगों का नहीं सोचा है, सिर्फ अपने घर का सोचा है, इसलिए ये परेशानी है। मैं वादा करता हूँ, लोगों का सोचो। दिल्ली जाओ, कहीं भी जाओ, लोगों की बात करो, कश्मीर हित की बात करो, जम्मू हित की बात करो। स्टेटहुड को अलमारी में रखो। ओ भैया, वो आएगा खुद ब खुद। जब ये काम ये करेगा, वो खुद ब खुद आएगा। ये कश्मीर एक गुलदस्ता है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बैन, हर कोई जात रहता है यहाँ। ड्रामा है ये, आपको लगता है ये ड्रामा है? बहुत बड़ा ड्रामा है, बड़ा कलाकार है, बाप बेटे बहुत ही ज़बरदस्त कलाकार है। फारूक साहब, पता है इनको सब कुछ है। आपको मैं सलाम करता हूँ। फारूक साहब, आप इस वक्त उम्र दराज है, पता नहीं इंसान को कब जाना होगा। मैं आपसे एक गुजारिश करूँ, एनसी को वोट दिया है यहाँ के गरीब आवाम ने, अपने मसाइलों किसी के लिए। किसी खड़पेश ने नहीं दिया, बड़े ने नहीं दिया, दुनियादार ने नहीं है, गरीब आवाम ने एनसी को वोट दिया है। क्या क्या आपने बोला, लेकिन कुछ वादे आप पूरे करो। एक तो डिलीवेजर एसपीओ परमिट करने के लिए एक ज़बरदस्त तारीख छेड़ो, ये एक नफ़ा है इस सरकार के लिए। दूसरा, जो हमारे कुछ लेक्स टूरिस्ट प्लेस बने हैं वो डेवलप करो, ताकि यहाँ के नौजवान को रोज़गार मिले। उसमें होकर सर झील भी है, उन पे डेवलप करो ताकि यहाँ के नौजवानों को रोज़गार मिले। और जो भी आपने वादा किया है, आहिस्ता आहिस्ता वो अपने बेटी को बोलो ये निभाओ, इस पे शुरू करो। स्टेटहुड खुद ब खुद आ जाएगा, उसको पीछे दौड़ने की ज़रूरत है कि वादा है हमारे देश के प्रधानमंत्री जी, हमारे देश के गृह मंत्री जी ने ये वादा किया है, हम भी उसी वादे के साथ चलता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।